से बचानो ओ सरकार, मुझे गैरों के टुकड़ों से बचानो। या शाह मदीना के बोल निछावर कर रहे थे। इसनाद से बेशतर जैसा कि मैंने अर्ज किया और कुरान पाक की आयात के हवाले भी दिए, जहां जहां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ आई है, चंद मिसालें आपके सामने मैंने आयात रब्बानी से पेश की। अब मैं जिक्र करना चाहूंगा उन सहाबाए कराम का जो नातगो शोरा थे। अरबी जुबान एक नहायत ही फसी व बलीग जुबान है और जिसमें शेर व सुखन का नहायत ही चर्चा रहा। तो तारीखी हवालों से जिन सहाबी का नाम कसरत से लिया जाता है, या यूं कहा जाए कि सर फहरिस्त लिया जाता है, वो हजरत हसन बिन साबित रजी अल्लाह तआला अन्हु का नाम लिया जाता है नात को शायर के तौर पर। इनके अलावा हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाह रजी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत उसैद बिन अबी अनास रजी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत असीद बिन सलमा रजी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत अब्बास बिन मरदास रजी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत कैस बिन बहर रजी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत काब बिन मालिक रजी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत काब बिन ज़ुहैर मक्की रजी अल्लाह ताला अन्हु के नाम और कलाम हमें मिलते हैं। इसके साथ साथ एक मरतबा
حضرت کعب بن زہر مکی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں قصیدہ پڑھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس قدر خوش ہوئے کہ جو چادر مبارک آپ نے اس وقت زیب تن فرمائی ہوئی تھی وہ ان کو بطور تحفہ پیش فرما دی۔ اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ نعت خوانی کتنا بڑا اعزاز ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس عمل سے نعت خواں کی خدمت کرنا بھی سنت معلوم ہوتا ہے۔ ان اشعار کے ساتھ میں اس بزم کے اگلے سناخواں کو پیش کر رہا ہوں کہ وہ خودکشی کی صلیبوں پہ جھول جاتی ہے، وہ خودکشی کی صلیبوں پہ جھول جاتی ہے جو قوم ان کی ہدایت کو بھول جاتی ہے، اور اجالے دیتی ہے بجھتے ہوئے چراغوں کو، اجالے دیتی ہے بجھتے ہوئے چراغوں کو جہاں جہاں بھی حدیث رسول جاتی ہے۔ ملتمس ہوں زین العابدین عوان سے کہ وہ یہاں تشریف لائیں اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کریں۔ نبی Man.